केंटकी की सरसब्ज शादाब जमीनों के कल्ब में एक ऐसा किला पोशीदा है जो सदियों से यूनाइटेड स्टेट्स के कीमती तरीन राजों की हिफाजत कर रहा है। ऐसे कौन से राज हैं यहाँ के मीलों तक फैली हुई बाड़ें जिनमें हर वक्त मौत का करंट गुजर रहा होता है। 30 से जायद कमांड जिनमें 40,000 वेल ट्रेन्ड सोल्जर्स, देखभाल के लिए सिविलियंस और एम्प्लॉयज के अलावा मिंट पुलिस के चाको चौबंद सिपाही हर वक्त गश्त कर रहे होते हैं। ये तो थी पहली दिफाई लाइन। दूसरी लाइन में तरबियत याफ्ता फौजी, ताकतवर टैंक और फजाओं को चीरते हुए हमलावर हेलीकॉप्टर जो किसी भी खतरे को नेस्तो नबूद करने के लिए हम वक्त तैयार होते हैं। इनके बाद आता है वॉल्ट जिसमें मौजूद राज या खजाना इसे इस कदर महफूज बनाता है, जिसकी दीवारें ग्रेनाइट और स्टील से बनी हुई हैं। इसकी विंडोज और वॉल्स बुलेट ही नहीं बल्कि बम प्रूफ भी हैं। बात करें इस तिजोरी के दरवाजे की तो ये दरवाजा 250 टन वजनी है, जिसे खोलने के ऐसे कोड्स हैं जो हर वक्त बदलते रहते हैं, जिसमें किसी छोटी सी भी गलती की गुंजाइश नहीं। गलती की सूरत में अलार्म सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा और दरवाजा हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। आखिर इसमें ऐसा क्या है जो फोर्ट नॉक्स को दुनिया की सबसे महफूज जगह बनाता है? एक ऐसा किला जो खामोशी से खड़ा है, अपने अंदर सदियों के राजों और खरबों डॉलर की दौलत समेटे हुए। इस जगह में पूरे अमेरिका का सोना रखा गया है, 4581.5 मेट्रिक टन गोल्ड, जिसकी कीमत है 428 बिलियन डॉलर्स, जो पूरी दुनिया का तकरीबन 4% बनता है, जिसे चोरी कर पाना तकरीबन नामुमकिन है। यहाँ एक गोल्ड बार 12.4 kg वजन रखती है। फोर्ट नॉक्स की सिक्योरिटी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी और हर वक्त चौकस रहने वाले एहलकारों पे हर साल कई मिलियन डॉलर सर्व किए जाते हैं। वेटिकन सीक्रेट आर्काइव वेटिकन सिटी इटली में वाक़या है। रोमन कैथोलिक चर्च का एक इंतहाई पुरअसरार और महफूज मकाम है। इसे मजहबी तरीक के कुछ मुकद्दस तरीन और नायाब दस्तावेजात का घर समझा जाता है। इन दस्तावेजात में सदियों पुरानी तारीख के राज छुपे हैं जो इसे बेहद महफूज बनाते हैं। वेटिकन सिटी इटली जो दुनिया का सबसे छोटा आजाद मुल्क है, अंदाजे के मुताबिक यहाँ 35,000 जिल्दों पर मुश्तमिल तारीखी मालूमात महफूज हैं। इनमें सदियों पुरानी पोप की तरफ से जारी करदा दस्तावेजात, शाही खत्तो किताबत, तारीखी अकाउंट्स और चर्च से मुतल्लिक दीगर अहम रिकॉर्ड शामिल हैं। इन दस्तावेजात में बाज़ औक़ात ऐसे इंकशाफात मौजूद हैं जो तारीख के दायरे को बदलने की सलाहियत रखते हैं। इस जगह की राजदारी अपनी मिसाल आप है। इसकी बहुत कम तस्वीर मौजूद हैं जो इसके अंदरूनी तकद्दस और हिफाजत की अक्कासी करती हैं। मालूमात सिर्फ एक पोप से दूसरे पोप को ही मुंतकिल होती है, जो इसके मवाद की हसासियत को ज़ाहिर करती है। आम लोगों के लिए इन आर्काइव्स तक रसाई तकरीबन नामुमकिन है। सिर्फ एक तहकीकी अफसर खुसूसी इजाजत के साथ ही दाखिल हो सकता है और यह इजाजत बहुत ही कम और सख्त शराइत के तहत दी जाती है। दाखिले की इजाजत मिलने के बाद वो सिर्फ मखसूस दस्तावेजात तक ही रसाई हासिल कर सकते हैं जिनकी उन्हें जरूरत होती है। वेटिकन सीक्रेट आर्काइव्स की सिक्योरिटी के बारे में कोई अवामी तौर पर तफसीली मालूमात मौजूद नहीं है, ताहम ये वाज़ेह है कि वेटिकन सिटी जो पहले ही एक इंतहाई महफूज इलाका है, इस आर्काइव्स की हिफाजत को इंतहाई संजीदगी से लेता होगा। ये फोर्सेस वेटिकन सिटी की मजमूई हिफाजत की जिम्मेदार हैं और आर्काइव्स के गिर्द सख्त पहरा देती हैं। जदीद कैमरे, अलार्म और दीगर इलेक्ट्रॉनिक निगरानी के आलात का भी इस्तेमाल किया जाता है। ताहम इन कीमती और नाकाबिले तलाफी दस्तावेजात की हिफाजत के लिए एक अहम रकम मुख्तस की जाती है। ये खर्च एहलकारों की तनख्वाहों, टेक्नोलॉजी की देखभाल और दीगर ऑपरेशनल अखराजात पर मुश्तमिल हो सकता है। व्हाइट हाउस वाशिंगटन DC अमेरिका में वाक़या सदर की रिहाइश दुनिया की सबसे ज्यादा महफूज इमारतों में से एक है। इमारत के चारों तरफ में एक मजबूत लोहे की बाड़ लगी हुई है जो किसी भी गैर मजाज शख्स को अंदर दाखिल होने से रोकती है। यूनिफॉर्म और सादा लिबास में मलबूस सीक्रेट सर्विस के एजेंट 24 घंटे इमारत और इसके इर्द गिर्द गश्त करते हैं। ये तरबियत याफ्ता पेशावर अफराद किसी भी खतरे का फौरी जवाब देने के लिए तैयार रहते हैं। छत पर और इनके आस पास की बुलंद इमारतों पर तरबियत याफ्ता स्नाइपर्स हर वक्त नजर रखते हैं ताकि किसी भी मुमकिन खतरे को दूर से ही निशाना बनाया जा सके। और तो और पूरी इमारत में खुसूसी तौर पर तैयार करदा बुलेट प्रूफ खिड़कियां नस्ब हैं। दाखिले के लिए सख्त प्रोटोकॉल्स मौजूद हैं। व्हाइट हाउस के नीचे एक इंतहाई महफूज न्यूक्लियर बंकर मौजूद है जो सदर और दीगर अहम हुकूमती एहलकारों को किसी भी बड़े हमले की सूरत में पनाह फराहम कर सकता है। इस बंकर में जिंदगी गुजारने के लिए तमाम जरूरी सहूलियात मौजूद हैं। सदर के लिए तैयार किए जाने वाले हर खाने को खुसूसी तौर पर तरबियत याफ्ता फूड टेस्टर्स पहले चखते हैं ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि इसमें कोई जहर नहीं। हाथे के इर्द गिर्द जमीनी सेंसर नस्ब हैं जो किसी भी गैर मामूली हरकत या जमीन खोदने की कोशिश को फौरी तौर पर नाकाम बना सकते हैं। व्हाइट हाउस के ऊपर 15 मील तक नो फ्लाई जोन नाफिज है
جس کا مطلب ہے کسی بھی غیر مجاز ہوائی جہاز کو اس علاقے میں داخل ہونے کی اجازت نہیں۔ اس کی نگرانی جدید ریڈار سسٹم کے ذریعے کی جاتی ہے۔ عمارت کے اندر بھی سیکرٹ سرور کی تربیت یافتہ ایجنٹ موجود رہتے ہیں جو صدر اور ان کے خاندان کی حفاظت کو یقینی بناتے ہیں۔ عمارت کے اندر اور باہر ہر طرف جدید ترین کیمرے اور انتہائی حساس الارم سسٹم نصب ہے۔ بینک آف انگلینڈ لندن کے دل میں واقع ہے اور یہ دنیا میں سونے کا دوسرا سب سے بڑا محافظ ہے۔ یہاں تقریباً 4 لاکھ سونے کی سلاخیں موجود ہیں جن کا مجموعی وزن تقریباً 4600 ٹن یا 48,73,050 کلو گرام ہے اور تخمینہ شدہ مجموعی مالیت 200 بلین پاؤنڈ ہے۔ اس قدر قیمتی اثاثے کی حفاظت کے لیے بینک آف انگلینڈ نے ایک انتہائی مضبوط اور خفیہ سیکیورٹی نظام نافذ بھی کر رکھا ہے۔ تقریباً 4 لاکھ سونے کی سلاخیں جن کی مالیت 200 بلین پاؤنڈ سے زیادہ ہے، یہ برطانیہ کے سونے کے ذخائر اور دیگر مرکزی بینکوں اور تجارتی اداروں کی ملکیت ہے۔ بینک آف انگلینڈ نے اپنے سونے کے ذخائر کی حفاظت کے لیے کئی طرح کے جدید اور روایتی اقدامات کیے ہیں جن کی مکمل تفصیلات خفیہ رکھی جاتی ہیں۔ والٹ کی دیواریں انتہائی مضبوط اور بم پروف مواد سے بنائی گئی ہیں جو کسی بھی قسم کے دھماکے کو برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ والٹ میں داخلے کے لیے جدید آواز کی شناخت کا نظام استعمال کیا جاتا ہے۔ صرف واقف افراد ہی اپنی آواز کے ذریعے رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ روایتی لیکن انتہائی غیر معمولی سیکیورٹی کے طور پر 3 فٹ لمبی خصوصی چابیاں استعمال کی جاتی ہیں۔ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ الیکٹرانک نظام کے ساتھ مل کر سیکیورٹی کی ایک اضافی اور ناقابل تذکیر تحفظ فراہم کرتی ہیں۔ ان کے علاوہ بینک نے متعدد دیگر خفیہ حفاظتی اقدامات بھی نافذ کر رکھے ہیں۔ ان میں جدید نگرانی کا نظام، حرکت پکڑنے والے سینسرز اور دیگر تکنیکی اور فزیکل رکاوٹیں شامل ہو سکتی ہیں۔ بینک آف انگلینڈ کی طرف سے سونے کے والٹ کی سیکیورٹی پر آنے والے مخصوص اخراجات کی کافی بڑی رقم خرچ کی جاتی ہے۔ اس میں جدید سیکیورٹی ٹیکنالوجی کی تنصیب اور دیکھ بھال، تربیت یافتہ سیکیورٹی اہلکاروں کی تنخواہیں اور والٹ کے انفراسٹرکچر کی دیکھ بھال شامل ہے۔ بینک آف انگلینڈ کے سونے کے والٹ کی سیکیورٹی میں مختلف قسم کے اقدامات شامل ہیں۔ بم پروف دیواریں، مضبوط دیواریں، لمبی چابیاں، جدید آواز کی شناخت کا نظام، کیمرے، الارم اور دیگر سینسر شامل ہیں۔ خفیہ پروٹوکول اور تربیت یافتہ سیکیورٹی اہلکار اسے بے حد محفوظ بناتے ہیں۔ نمبر 5، فیڈرل ریزرو بینک آف نیو یارک امریکہ کے مالیاتی نظام میں ایک انتہائی اہم کردار ادا کرتا ہے اور یہ دنیا میں سونے کے سب سے بڑے ذخائر میں سے ایک۔ یہ محض ایک بینک نہیں بلکہ امریکی مرکزی بینک فیڈرل ریزرو سسٹم کے 12 علاقائی بینکوں میں سے سب سے بڑا اور سب سے زیادہ بااثر بینک ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ سونے کا ذخیرہ رکھنے والا بینک، جس میں امریکہ کے اپنے سونے کے ذخائر کے علاوہ دنیا کے 100 سے زائد ممالک کے مرکزی بینکوں، بین الاقوامی مالیاتی اداروں اور امریکی حکومت کا سونا بھی محفوظ ہے۔ یہ سونا ایک والٹ میں 80 فٹ گہرائی میں رکھا گیا ہے جو پتھریلی جگہ ہے جہاں سے چوری کا خوف تو کیا کسی زمینی حملے یا زلزلے کی صورت میں بھی محفوظ رہتا ہے۔ والٹ کے ارد گرد مضبوط کنکریٹ اور سٹیل کی دیواریں ہیں جو اسے بم پروف بناتی ہیں۔ اس کا 90 ٹن وزنی گھومنے والا سٹیل کا دروازہ ہے جو پانی اور ہوا سے بھی محفوظ ہے۔ مزید سیکیورٹی کی بات کریں تو یہ ریزرو پولیس کے انتہائی تربیت یافتہ افسران 24 گھنٹے گشت پر رہتے ہیں جو کسی بھی ممکنہ خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ مضبوط دیواریں، والٹ کا ڈیزائن، دروازے اور زمینی گہرائی، جدید کیمرے، سینسرز، الارم سسٹم، اعلیٰ تربیت یافتہ پولیس افسران اور عملہ، سخت رسائی کے کنٹرول، خفیہ پروٹوکول اور مسلسل نگرانی اسے دنیا کی محفوظ ترین جگہ بناتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے گڈ بائے۔